अस्सलाम वालेकुम। मुफ्ती मुनीब साहब ने फरमाया है कि मैं साइंस को अपने जूते की नोक पे मारता हूँ। अगर ऐसी बात है तो मुफ्ती साहब को चाहिए कि अपना चश्मा और जो घड़ी वो पहनते हैं उसको तोड़ के फेंक दें, जिस गाड़ी में वो सफ़र करते हैं उसको आग लगा दें और कल से घोड़े पे सफ़र किया करें। खवातीन हजरात, ये सोच जो है साइंस के ख़िलाफ़, इसने मुसलमानों को वो नुकसान पहुंचाया है कि जिसकी सज़ा आज हम पूरी दुनिया में, पिटाई होती है हमारी, हमारा माशी इस्तेहसाल होता है, सारी बुराइयों की जड़ जो है वो इल्म से दूरी है मुसलमानों की। क्या आप समझते हैं ये मौलवी हजरात का काम है कि चांद नजर आया? नहीं, ये माहिर फलकियात का काम है, ये मीटियोरोलॉजिस्ट जो हैं, जो साइंटिस्ट हैं, उनका काम है, ये मौलवी साहिबान का काम नहीं है। और आज जब पूरी दुनिया में एक ऐसा निज़ाम सामने आ गया है कि आप 50 बरस के चांद को देख सकते हैं कि वो कब नमूदार होगा बहुत आसानी से, तो हम भी ये कर सकते हैं। इंडोनेशिया में भी उन्होंने ये किया हुआ है, लेकिन हमारे जो मौलवी साहिबान हैं वो इस्लाम को सिर्फ रिचुअल्स की हद तक रखना चाहते हैं, नमाज, रोजा, हज, जकात, उससे आगे सोचने पे पाबंदी है। और यही सोच की पाबंदी जो है वो सारी बुराइयों की जड़ है। देखिए, एक चीज होती है डाइवर्जेंट थिंकिंग और कन्वर्जेंट थिंकिंग। कन्वर्जेंट थिंकिंग के ये लोग कहते हैं बस इसका यही एक हल है, ये एक बात बताई गई थी, जबकि डाइवर्जेंट थिंकिंग जो होती है आदमी एक मसले के मुख्तलिफ पहलू पर गौर करके मुख्तलिफ सोल्यूशन ढूंढता है, उसमें से एक को अडॉप्ट कर लेता है। लेकिन यहां पर इस बात पर पाबंदी है। आज अगर आपका सेल फोन खराब हो जाए तो क्या आप मोहल्ले के उस आदमी के पास जाएंगे जो बेटा चप्पल जोड़ रहा है कि भाई जरा इसको फिक्स कर दीजिए, या अपनी दादी अम्मा के पास जाएंगे को कुछ फूके मारिए ये टेलीफोन काम करने लगे? वो फोन काम नहीं करेगा, ये तरीका नहीं है। जिस चीज का जो तरीका होता है वो अडॉप्ट करना चाहिए। हमने जब ये सोच अपनाई कि साइंस इस्लाम के खिलाफ है तो उससे बेपनाह नुकसान हुए। जरा तारीख में गहराई में उतर के देखिए, 8वीं सदी ईस्वी से 14वीं सदी ईस्वी तक दुनिया में अगर 14 बड़े साइंटिस्ट थे तो उसमें से 10 बड़े साइंटिस्ट मुसलमान थे। तो फैल इब्न कुंदी, इब्न रशद, इब्न खल्दून, अलजहवारी, ख्वाज़मी, इमाम जाफर, याकूब अलकंदी, बेपना अलराजी, मतलब एक लंबी लिस्ट है। उसको इस सोच के लोगों ने कि साइंस को जूते की नोक पे मारो, उनको बंद, उस सोच को जो है आगे नहीं बढ़ने दिया रिसर्च की, उस रिसर्च को रोक दिया। और कहां तक रोका कि इब्न रुश्द जैसा बड़ा साइंटिस्ट, जो बहुत बड़ा माहिर फलकियात था, उसको मस्जिद के एक पिलर के साथ बांध दिया गया और नमाजियों से कहा आते जाते इन पर थूका करो। याकूब अलकंदी, जिसको कहते हैं फिलॉसफी का बाप, वो इतना बड़ा आदमी था, उसको इराक में हाकिम वक्त ने 50 कोड़े लगवाए और हर कोड़े पे आवाम जो थी वो तालियां बजाती थी। और अर्राज़ी, जिसने चेचक और खसरा के फर्क को डिफ्रेंशिएट किया था, इतना बड़ा आदमी, उसको हाकिम वक्त ने कहा कि इनकी किताब जो है इसके सर पे इतनी मारो कि इनका सर टूट जाए या किताब फट जाए, इतनी उनकी ठुकाई हुई कि उनकी आंखें जो थी वो नाबीना हो गए। इससे क्या हासिल हुआ? तहकीक रुक गई, दूसरी कौमों ने तहकीक की, उन्होंने साइंस टेक्नोलॉजी के जरिए, आज उनके पास मईशत भी है इल्म की वजह से, इसी तहकीक की वजह से उनके पास नए नए असले हैं, वो हर तरफ से हमें मारते हैं। हम सिर्फ रिचुअल्स में घिरे हुए लोग हैं। हम ये बात क्यों नहीं जानने की कोशिश करते कि इस्लाम हमसे क्या चाहता है, कुरान अल्लाह ताला हमसे क्या कहते हैं? कुरान में 750 आयात ऐसी हैं जो साइंस की तरफ इशारा करती हैं कि हमने तुम्हें उछलते हुए पानी से बनाया, आसमान इसलिए बनाया कि मौसमों को कंट्रोल कर सकें, चांद और सूरज एक खास रफ्तार से आगे बढ़ते हैं, चांद सूरज को नहीं पकड़ सकता, ये दुनिया हम मुसलसल बढ़ाते रहते हैं। जब कुरान में ये स्टेटमेंट आया तो गौर नहीं किया, जब स्टीफन हॉकिन ने बात की कि हाँ ये दुनिया जो है वो वक्त के साथ बढ़ती चली जा रही है, तो हमें ख्याल आया। मतलब ये एक ऐसी किताब है कुरान, इस्लामिक ऐसा दीन है जो सिर्फ हुक्म ही नहीं देता, सोच उभारता है आपके अंदर, अक्ल शऊर की तरफ बेपनाह इशारे हैं।
اور آنے والا وقت کس کا ہے؟ آنے والا وقت اس قوم کا ہے جس کے پاس سائنس، ٹیکنالوجی، کمیونیکیشن اور انٹلیکچل بینک ہوگا، جس کے پاس جو سب سے زیادہ انٹلیکچولزم جس کو جو پروموٹ کرتا ہے وہ حدیث ہے اور قرآن ہے، اس کو ہم اس ڈائریکشن میں فالو نہیں کرتے. آپ کو پتا ہے اس کا کیا انجام ہوا ہے؟ کہ دنیا نے انڈسٹریل ریولوشن دیکھا، ہم پیچھے رہ گئے، کہاں سے کہاں پہنچ گئے. آج اس دنیا میں 2050 میں مسلمانوں کی آبادی دوگنی ہونے والی ہے، اور ہمارا کیا انتظام ہے، ہماری کیا تیاری ہے؟ آج 40% مسلمان میل پڑھ نہیں سکتا، لکھ نہیں سکتا. 65% عورتیں مسلمان وہ لکھ پڑھ نہیں سکتی. آپ کو پتا ہے کرسچن دنیا کا 40% بچہ کالج افورڈ کر سکتا ہے، جا سکتا ہے، مسلم ورلڈ کا 1%. صرف جاپان اتنا چھوٹا سا ملک ہے، اس میں اتنی یونیورسٹیز ہیں جتنی 61 اسلامی ممالک میں نہیں ہیں. یہ فرق کیوں ہے اور یہ فرق کیا کرے گا؟ یہ فرق ہمیں ان کے تسلط میں اور دیتا چلا جائے گا. ہمیں چاہیے کہ اپنی آنکھیں کھولیں، مذہب کو صحیح معنی میں سمجھیں. مذہب نے کبھی یہ نہیں کہا کہ جو ہے آپ تحقیق نہ کریں. یہ سوچ جو ہے نا کہ جب لاؤڈ سپیکر آیا تو مولوی صاحب نے کہہ دیا ارے یہ شیطان کا کام ہے، اس پہ تو اذان مت دینا، اذان نہیں ہوگی، ٹھیک ہے نا. اچھا وہ جب چاند پہ انسان پہنچ گیا تو کہیں گے ارے ارے روکو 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 ان کو، یہ خدا کے معاملات میں دخل اندازی کر رہے ہیں. پھر کہیں گے یہ چاند پہ گئے ہی نہیں ہیں، یہ جھوٹ بولتے ہیں. دیکھیے دنیا چاند پہ پہنچ گئی، ہمیں چاند نہیں نظر آتا، جبکہ ساری چیزیں موجود ہیں، ہم دیکھ سکتے ہیں، آگے بڑھ سکتے ہیں. ہمیں اپنے اندر وہ ہمت پیدا کرنی چاہیے کہ ہم ایسے لوگوں کو جا کے بات کریں کہ نہیں صاحب یہ بات آپ غلط کہتے ہیں. ہم آپ کا احترام کریں گے، آپ کو سلام کریں گے، آپ سے محبت کریں گے، لیکن اگر آپ ہمیں بیکورڈ پیچھے کی طرف پھینکیں گے تو وہ بات ہمیں منظور نہیں. سائنس اور ٹیکنالوجی، دیکھیے ہر علم جو ہے وہ اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے اصولوں کی روشنی میں ہمیں پڑھنا چاہیے اور اس کو اپنانا چاہیے. اور اگر آپ دیکھ لیں تو پہلا لفظ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا، پڑھو، ٹھیک ہے نا. مطلب کتنی محبت تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو علم کے ساتھ. ہمارا علم سے کیا تعلق ہے؟ ہم روز بروز کمزور ہوتے جا رہے ہیں، اور ہماری مساجد، ہمارے مولوی صاحبان کیا کر رہے ہیں؟ پیسے جمع کر رہے ہیں. جیسے 15th century میں مارٹن لوتھر نے ایک رومن کیتھولک چرچ میں جا کے ان سے صاف صاف کہہ دیا تھا کہ یو آر سیلنگ ہیون فار منی، تم چھوٹی جنت بیچ رہے ہو اور چھوٹی چھوٹی باتوں کے لیے پیسے مانگتے ہو. یہی آج مسجدیں کر رہی ہیں. مولوی حضرت کیا کر رہے ہیں؟ پیسے جمع کر رہے ہیں، اسلام کو بھیج رہے ہیں، کوئی تعویذ بیچ رہا ہے، کوئی نالج بیچ رہا ہے، کوئی بس اسی کاموں میں ہے. تحقیق کب ہوگی؟ اس تسلط سے ہم کب نکلیں گے، اس رسوائی سے جو آج پوری دنیا میں ہر طرف پٹائی ہے، ناداری ہے، غربت ہے. اس سے نکلنے کا طریقہ یہ ہے کہ جدید علوم کو اللہ بھلا کرے سر سید احمد خان کا، کہ 18th century میں وہ جب انگلینڈ گئے، انہوں نے دیکھا اور انہوں نے آ کے ایک نیا باب کھولا، تو آج ہم اور آپ کچھ شعور، کچھ فہم، کچھ ادراک رکھتے ہیں. اگر یہ نہ ہوتا تو حالت بہت خراب ہوتی. اب ہمارا آپ کا سب کا فرض ہے کہ ہمیں بھی ایک جرت کا اظہار کرنا چاہیے. ہم سمجھتے سب بات ہیں، اپنے مولوی سے ڈرتے ہیں، کیونکہ مولوی کے پاس ایک ڈنڈا برادر فوج ہوتی ہے جو آپ کے پیچھے لگا دیتے ہیں. وہ اس سے نہیں ڈرنا چاہیے، اللہ سے ڈرنا چاہیے، اپنی نیت کو پہچاننا چاہیے اور اس کام کو اب تیز تر کرنا چاہیے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. آپ میری ویڈیوز یوٹیوب پر اور فیس بک پر واچ کر سکتے ہیں. پلیز شیئر مائی چینل. تھینک یو.